अस्सलाम वालेकुम। नॉवल का नाम है मुसहफ, एपिसोड है 7। मैडम मुझे एक बात पूछना है। उस रोज़ वो क्लास के बाद मैडम मिसबाह के पास गई। जी ज़रूर पूछिए। मैडम बहुत तवज्जो से इसकी तरफ पलटी थी। वो मैम मुझसे नमाज पढ़ी नहीं जाती तो खैर है? हाँ क्यों नहीं खैर, इट्स ओके अगर आप नहीं पढ़ सकती तो। महमल को लगा मनोबोझ इसके कांधों से उतर गया है, वो यकदम किसी कैद से आज़ाद हो गई है। वही तो मैम, मैं बाकी नेकियां कर लूँ, कुरान पढ़ लूँ, ठीक है ना, नमाज पढ़ना बहुत ज़रूरी तो नहीं? नहीं इतना ज़रूरी तो नहीं है, अगर आप नहीं पढ़ना चाहती तो ना पढ़ें। मैम कोई फ़र्क तो नहीं पड़ेगा ना? कतन फ़र्क नहीं पड़ेगा, ये बिल्कुल आपकी अपनी मर्ज़ी है। ओह ओके। वो बेहद आसूदा सी मुस्कुराई, मगर मैडम मिसबाह की बात अभी ख़त्म नहीं हुई। यकीन करें महमल, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा इसे। आप बेशक नमाज ना पढ़ें, बेशक सजदा ना करें, जो हस्तियाँ इसके पास हैं वो इसकी इबादत से तकब्बुर नहीं करती। अगर आप कर लें, इससे क्या फ़र्क पड़ेगा? इस आसमान की बालिश भर भी हिस्सा खाली नहीं है जहाँ कोई फरिश्ता सजदा ना कर रहा हो। और फरिश्ता जानती हैं क्या कितना बड़ा हो सकता है? जब इसकी पहाड़ी पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्राइल के पुकारने पर पलट कर देखा था, तो जिब्राइल का कद ज़मीन से आसमान तक था और इसके पीछे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आसमान नज़र नहीं आ रहा था। ऐसे होते हैं फरिश्ते। 70,000 फरिश्ते काबा का रोज़ तवाफ़ करते हैं। ये तादाद आम सी लगती है, मगर जानती हो जो 70,000 फरिश्ते रोज़ तवाफ़ करते हैं, इनकी बारी फिर क़यामत तक नहीं आएगी। इस रब के पास इतनी लातादाद हस्तियाँ हैं इबादत करने के लिए। आप नमाज ना पढ़ें तो इससे क्या फ़र्क पड़ेगा? मैडम मिसबा जा चुकी थीं और वो धुआं-धुआं चेहरे के साथ किताबें सीने से लगाए साकित खड़ी थी। इसको लगा वो अब कभी नमाज नहीं छोड़ सकेगी। शाम में इसने बहुत एहतमाम से असर पढ़कर लाउंज में फ़ोन स्टैंड के साथ बैठी ही थी कि नादिया को फ़ोन करे। नाइमा चच्ची माज़ को कान से पकड़े बेबसी सी डांट रही थी और वो कान छुड़वाकर छपाक से मुंह चढ़ाता भाग गया। इतना शैतान हो गया है ये लड़का, क्या करूं मैं इसका? वो कमर पर हाथ रखे पेशानी से बोले और महमल को फ़ोन नंबर प्रेस करती उंगलियां थम सी गई। शैतान हो गया है ये लड़का, इसने ज़ेरे लब दोहराया। लफ्ज़ शैतान का रूट वर्ड क्या है? शीन तो नून। शैतान यानी रहमत से दूर, अल्लाह की रहमत से दूर धुतकारा हुआ। ओ गॉड, उन्होंने अपने बच्चे को अल्लाह की रहमत से दूर हुआ कह दिया। चची, इसने होले से इन्हें पुकारा। फ़ोन का रिसीवर अभी तक इसके हाथ में था। हाँ, नाइमा चची ने परेशानी से चौंक कर देखा। माज़ को शैतान ना कहें चची, अल्लाह ना करे वो शैतान हो। शैतान तो अल्लाह की रहमत से दूर होने को कहते हैं। अच्छा अच्छा बस करो, 2 सिपारे क्या पढ़ लिए, अब हमें सिखाएंगी ये। इनका तो किबला ही बदल गया है। वो इस्तेहज़ाइया कहती बाहर निकली और वो जहाँ थी वहीं सुन सी बैठ गई। सुबह ही तो दूसरे सिपारे की पहली आयत पड़ी थी कि अनकरीब वो बेवकूफ़ लोग कहेंगे कि इनको इसके कबीले से किसने फेर दिया। इनका तो किबला ही बदल गया। वो तकरार इसके ज़हन में गूंज रही थी। बहुत पहले मिलने वाली स्याफ़ाम लड़की एकदम से इसे याद आई थी। इसमें तुम्हारा माज़ी है, हाल है और मुस्तकबिल लिखा है। वो ठीक कहती थी। वो सर झुकाए खामोशी से बर्तन धोकर रैक में लगा रही थी। धुली प्लेटों से पानी के कतरे टप टप गिर रहे थे। इसके हाथ सुस्त रवि से काम कर रहे थे। वो किचन में अकेली थी। अम्मा जाने कहाँ थी? बाकी लोग तो काम के वक्त किचन में आना मजाज के खिलाफ समझते थे, मगर खैर इसने सर झटका। वो अब कोशिश करती कि ऐसी सोचों को दिल में जगह ना दे। अब महसूस होता कि इसने अपने बदसूरत रवैये से अपने और इनके दरमियान फ़र्क ना रखा। पहले वो हर चीज़ इस दुनिया में बराबर करने पर तुली थी, अब इसने सब्र करना शुरू कर दिया था। ज़िंदगी वैसे अब फिट हो गई थी। अब मस्जिद के टीचर्स ने इसे देर से आने पर अल्टीमेटम दे दिया था। वो खुद भी अपनी तजवीज़ दुरुस्त करने फ़जर के बाद आना चाहती थी। तब लड़कियां इकट्ठी बैठकर तजवीज़ की प्रैक्टिस करती थी। सिर्फ ये मसला था कि फजर के वक्त फ्रिज लॉक होता था। इसके लॉक कहने पर भी किसी पे असर ना हुआ। इसके पास अपने नाश्ते के पैसे ना थे। या तो वो ट्रांसपोर्ट का किराया अदा करती या अपना नाश्ता ला सकती थी। सो नाश्ता कुर्बान करके इसने वैन वाले को फीस दी और रोज़ सुबह तहज्जुद
پڑھ کر اٹھ کر وہ آدھا گھنٹہ اپنا ہوم ورک کرتی، پھر فجر پڑھ کر نکل جاتی۔ عصر کے قریب اس کی واپسی ہوتی۔ ہمارے بزرگ کہا کرتے تھے، علم فکر و فاقے کے بغیر نہیں آتا۔ ٹھیک ہی کہتے تھے۔ اس نے آخری پلیٹ ریک پر رکھی، ٹوٹی بند کی اور ہاتھ خشک کرتی اپنے دھیان میں پلٹی ہی تھی کہ کچن کے کھلے دروازے میں کسی کو کھڑا دیکھ کر ٹھٹکی اور پھر دوسرے ہی پل ساکت کی طرح گئی۔ کیسی ہو؟ فواد سینے پر ہاتھ باندھے مسکراتے ہوئے اسے دیکھ رہا تھا۔ وہ گھنگسی بنا پلک جھپکے اسے دیکھ رہی تھی۔ یہ کب واپس آیا؟ تم مجھے بہت یاد آئی محمل، میں ایک بہت بڑی سازش کا نشانہ بنا ہوں۔ اماں اماں، وہ ایک دم بلند آواز میں پکارنے لگی۔ خون ابلنے لگا۔ اسے محسوس ہوا اس کا جسم کپ کپا رہا ہے۔ کیا ہوا؟ مسرت بوکھلا کر اندر آئیں اور پھر فواد کو دیکھ کر چپ سی رہ گئیں۔ فواد بیٹا، تم؟ چاچی، وہ اس کی طرف بے قراری سے پلٹا۔ میرے ساتھ بہت بڑی سازش ہوئی ہے۔ یہ سب اس ASP کا کیا دھرا ہے۔ میں بھلا محمل کے ساتھ ایسا کیسے کر سکتا ہوں؟ محمل تم، وہ اب اس کی جانب مڑا، تم جانتی ہو میں بے قصور ہوں۔ ریکارڈنگ جو انہوں نے تمہیں سنوائی وہ ان کے کسی فنکار کی تھی۔ ہم ان پولیس والوں کو بتا نہیں دیتے، اس لیے اس نے ایسا کیا۔ تم یاد کرو، تم نے خود کہا تھا تم سائن کروانے چلی جاتی ہو۔ میں نے اگر سودا کیا ہوتا تو میں تمہیں مجبور کرتا۔ وہ ایک دم چونکی۔ وہ ٹھیک کہہ رہا تھا، مگر آپ نے مجھ پر الزام لگایا کہ آپ نے مجھے رنگے ہاتھوں۔ اس نے آگے بولا ہی نہ گیا۔ وہ سب مجھے ASP نے رات کو کہا تھا کہ میں تمہارے اور اس کے درمیان آنے کی کوشش نہ کروں۔ بھلا بتاؤ میں ایسا کیسے کر سکتا ہوں؟ پھر مجھے یقین آ ہی گیا تھا کہ تم جیسی بدکار اور پارسا لڑکی ایسا نہیں کر سکتی۔ میں پورے گھر کے سامنے تمہارے کردار کی قسم کھانے کو تیار ہوں۔ چاچی آپ میرا یقین کریں۔ وہ بے بس سا مسرت کے پاس جھکا اور اس کے دونوں ہاتھ پکڑ لیے۔ یقین کریں میں نے کچھ نہیں کیا، لیکن اگر آپ سمجھتی ہیں کہ محمل میری وجہ سے بدنام ہوئی ہے تو میں محمل سے شادی کرنے کے لیے تیار ہوں۔ آپ جب کہیں آغا جان دھوم دھام سے محمل کو اپنی دلہن بنائیں گے۔ آپ ہاں تو کریں۔ ایک دفعہ محمل سے میری شادی ہو جائے پھر ہوگی کسی کے خاندان میں ہمت کہ وہ محمل پر انگلی اٹھائے۔ ہم ہر انگلی کاٹ دیں گے۔ اللہ گواہ ہے چچی، ہم ایسا کریں گے۔ فواد تم سچ کہہ رہے ہو؟ فرتے جذبات سے مسرت کی آنکھوں میں آنسو ابل پڑے۔ وہ جو ساکن سی سلیب کا سہارا لیے کھڑی تھی ایک دم بھاگتی ہوئی باہر نکل گئی۔ اس نے رات کا کھانا نہیں کھایا، بس سر منہ لپیٹے پڑی رہی۔ باہر سے چہل پہل کی آوازیں آ رہی تھی، ہنسی مذاق، باتیں، شور، قہقہے، دعوت کی طرح کا سماٹا، اشتہا انگیز کھانوں کی مہک اس کے کمرے تک آ رہی تھی، مگر اس کا کسی چیز کے لیے دل نہیں چاہ رہا تھا۔ وہ چت لیٹی دیر تک چھت پہ گھومتے پنکھے کو دیکھتی رہی۔ تینوں پر گول گول گھوم رہے تھے، بار بار ایک ہی مدار کے چکر کاٹے آخر میں وہیں پہنچ جاتے جہاں سے چلتے، اور وہ بھی وہیں پہنچ گئی تھی۔ صبح پریئر ہال کی کشادہ سفید سیڑھیاں وہ ننگے پاؤں سست روی سے اتر رہی تھی۔ سفید شلوار قمیض کے اوپر پنک اسکارف نفاست سے اوڑھے، ایک ہاتھ ریلنگ پر رکھے، وہ جیسے پانی پہ چلتی غائب دماغی سے نیچے آئی۔ پریئر ہال کے گلاس ڈور بند تھے، شیشوں کے پار تازہ صبح اتر رہی تھی۔ اس کو آج کچھ بھی اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ وہ چپ چاپ اپنی جگہ پہ آئی، بیگ ڈیسک پہ رکھا اور گننے کے انداز میں بیٹھی۔ اگر کالج ہوتا تو یقیناً وہ آج نہ آتی۔ اتنی ڈپریسڈ ہو گئی تھی کہ وہ پڑھ نہ سکتی، مگر وہ کالج نہ تھا، نہ ہی وہ پڑھنے آئی تھی، وہ تو سننے آئی تھی۔ بعض چیزیں اتنی حیرت انگیز ہوتی ہیں کہ انسان ان پر حیران ہونا ترک کر دیتا ہے۔ وہ موجزانہ کتاب بھی ایسی ہی تھی، عاجز کر دینے والی، مبہوت کر دینے والی۔ وہ جو سوچتی تھی اس کتاب میں لکھا آ جاتا تھا۔ اب محمل نے حیران ہونا ترک کر دیا تھا۔ اسے لگا وہ اب کبھی حیران نہ ہو سکے گی، مگر آج کی آیات پر پھر وہ چونکی۔ وہ لوگوں میں سے کوئی ہے، اچھی لگتی ہے تمہیں اس کی بات دنیا کی زندگی کے متعلق؟ اس نے سر گھٹنوں پر رکھ دیا اور بازو گھٹنوں کے گرد لپیٹ دیے، اور وہ اپنی بات پر اللہ کو گواہ بنا لیتا ہے، جبکہ حقیقت میں وہ سخت جھگڑالو ہے۔ اس نے سر اٹھایا، چہرہ دائیں جانب گھمایا۔ پنک اسکارف میں ملبوس لڑکیاں سر جھکائے تیزی سے قلم پیپرز پر چلا رہی تھیں۔ وہاں کوئی نہیں جانتا تھا کہ اس کے دل پر کیا گزر رہی ہے، کوئی نہیں سمجھ سکتا تھا کہ وہ کیا محسوس کر رہی ہے۔
بس وہی جانتا تھا جس نے یہ کتاب اس کے لیے اتاری تھی۔ اسے کبھی کبھی لگتا کہ بس اس کی کہانی ہے، کسی اور کی سمجھ میں آ ہی نہیں سکتا۔ اور لوگوں میں سے کوئی وہ ہے۔ اس نے دونوں کن پٹیوں کو انگلیوں سے سہلایا۔ اچھی لگتی ہے تمہیں؟ وہ آہستہ سے اٹھی، سپارہ بند کیا اور کچھ بھی لیے بغیر سیڑھیوں کی طرف چلی گئی۔ اس کی بات وہ دھیرے دھیرے زینے چڑھ رہی تھی۔ دنیا کی زندگی کے متعلق وہ آخری زینہ عبور کر کے راہداری کی طرف بڑھی، اور وہ اپنی بات پر اللہ کو گواہ بنا لاتا ہے، جبکہ حقیقت میں وہ سخت جھگڑالو ہے۔ وہ تھکاوٹ سے باہر برآمدے کے سٹیپس پر بیٹھ گئی۔ سامنے ہرا بھرا لان تھا۔ وہ ستون سے سر ٹکائے لان کے سبزے کو خالی خالی آنکھوں سے دیکھ رہی تھی۔ یہ تو اس نے اپنے دل سے بھی نہ کہا تھا کہ اسے فواد کی بات اچھی لگی تھی۔ اس کے آفرو دلفریب تھی، دلکش تھی۔ وہ اپنے دل سے اقرار کرنے سے ڈرتی تھی، مگر وہ تو نگاہوں کی خیانت بھی جانتا ہے۔ اسے کیسے چھپ سکتی ہے کوئی بات؟ مگر اس نے اسے ڈانٹا نہیں، ذلیل نہیں کیا جیسے لوگ کرتے ہیں، اس کا تماشا نہیں بنایا جیسے خاندان والے بناتے ہیں، اس کی بات سنی انسنی نہیں کی جیسے نادیہ کرتی تھی، کوئی ڈانٹ ڈپٹ کر لان تان نہیں کی، بس وہی ایک نرم مہربان انداز جس کو تڑپ کر وہ قرآن سننے آئی تھی۔ وہ ڈانٹتا ہی نہیں تھا۔ اس کی طرح کون سمجھاتا ہے؟ کوئی سمجھاتا ہی نہیں تھا، کوئی اس کی طرح نہیں تھا ہی نہیں۔ وہ وہیں بیٹھی جب ساتھ ہی والی ایک لڑکی آ بیٹھی، غالباً مڈ بریک تھی، اور لڑکیاں اس میں بیٹھ کر تجوید کرتی تھیں۔ وہ تھوڑی ہتھیلی تلے رکھے چہرہ موڑ کر یوں ہی اسے دیکھنے لگی۔ وہ لڑکی گھٹنوں پر قرآن رکھے بائیں ہاتھ سے صفحے پلٹ رہی تھی، دایاں ہاتھ یوں ہی ایک طرف گرا پڑا تھا۔ مطلوبہ صفحہ کھول کر اس نے بائیں ہاتھ سے گرے ہوئے ہاتھ کو اٹھایا اور گود میں رکھا، پھر ٹھیک ہاتھ سے صفحے کا کنارہ پکڑنے لگی۔ انما المسلمین والمسلمات۔ وہ رک رک کر اٹک کر پڑھتی، بار بار آواز ٹوٹ جاتی اور پھر سے شروع کرتی، مگر ہکلاہٹ زدہ زبان پھر ساتھ چھوڑنے لگتی، مخارج صحیح نہ نکل پاتے۔ وہ بوقت تمام ایک لفظ بولتی تو ساتھ گاں گاں کی آواز بھی آتی۔ یکدم محمل کو احساس ہوا وہ رونے لگی تھی۔ اس کا مفلوج دایاں ہاتھ بار بار نیچے گر رہا تھا۔ وہ بائیں ہاتھ سے اسے اٹھاتی، پھر سے تجویز سے پڑھنے کی کوشش کرتی۔ اس کی آنکھیں سرخ ہوئیں اور آنسو ابل کر گال پر گرنے لگے۔ وہ بائیں ہاتھ سے آنسو رگڑتی، دبی دبی سسکیوں کے ساتھ پھر سے کوشش کرنے لگی۔ محمل گمسم سی اسے دیکھ رہی تھی۔ وہ اپاہج لڑکی اپنے اللہ سے بات کر رہی تھی۔ وہ اس کا بہت ہمدرد تھا۔ اسے محمل کی ہمدردی کی اس وقت ضرورت نہ تھی۔ لمحے بھر کو بھی اسے اس پر ترس نہ آیا، بلکہ رشک ہوا تھا کہ کوئی ایسے بھی تڑپ کر قرآن پڑھتا ہے جیسے وہ پڑھ رہی تھی۔ وہ ایک ہم ہیں جو برسوں اس مصحف کو لپیٹ کر سب سے اونچے شیلف میں سجائے رکھتے ہیں اور بس سجائے ہی رکھتے ہیں۔ وہ اسی طرح ہتھیلی تھوڑی تلے جمائے گردن پوری اس کی طرف موڑ کر پلک جھپکے بنا اسے دیکھ رہی تھی۔ وہ پھر سے ہکلاتی زبان سے پڑھنے لگی، مگر ٹھیک پڑھا نہیں جا رہا تھا۔ آنسو ٹوٹ ٹوٹ کر اس کی آنکھوں سے گر رہے تھے۔ دبی دبی سسکیوں کے درمیان وہ مسلسل استغفر اللہ کہتی جا رہی تھی۔ عام سی شکل کی اپاہج لڑکی، اسے بے اختیار سیاہ فام لنگڑی لڑکی یاد آئی۔ وہ کتنوں کو سہارا دیے ہوئے تھا، اور وہ کتنے بد نصیب ہوتے ہیں جو تلاوت کی آواز سن کر کان بند کر لیتے ہیں۔ کبھی میں بھی ان بد نصیبوں میں تھی۔ وہ آہستہ سی اٹھی اور سر جھکائے چل دی۔ برآمدے کی سیڑھیوں پر بیٹھی اپاہج لڑکی اسی طرح رو رہی تھی۔ وہ گیٹ بند کر کے اندر داخل ہوئی تو لان میں کرسیاں ڈالے تقریباً تمام کزن تھے۔ فواد بھی ان کے ساتھ ہی تھا۔ وہ کسی بات پر ہنس رہا تھا، شرٹ کا اوپری بٹن کھولے، قیمتی ریسٹ واچ پہنے، اس کے پرفیوم کی مہک یہاں تک آ رہی تھی۔ وہ کرسیوں کا دائرہ بنا کر بیٹھے تھے۔ یہ ندا تھی جو اس کی بات دلچسپی سے سن رہی تھی، جبکہ آرزو بھی اس دائرے میں لا تعلق سی بیٹھی تھی، اور فائقہ بھی۔ رضیہ پھپھو کی فائقہ، وہ بھی جیسے فواد سے احتراز برت رہی تھی۔ جیل جانے کے بعد بھلے تائی مہتاب جتنی تعویلیں پیش کرتیں، فواد کی اہمیت اب وہ نہ رہی تھی۔ وہ کتابیں سینے سے لگائے، سر جھکائے تیز تیز چلنے لگی۔ محمل! وہ برآمدے کے سٹیپ پر تھی جب فواد نے بے اختیار پکارا۔ اس نے ایک
پاؤں سیڑھی پر رکھ کر گردن موڑی اور مسکرا کر اسے دیکھ رہا تھا۔ آؤ بیٹھو، مجھے کام ہے۔ روکھے تاثرات دے کر وہ برآمدے کا دروازہ پار کر گئی۔ لان میں بہت سی معنی خیز نگاہوں کا تبادلہ ہوا۔ اس کی ہمت کیسے ہوئی یوں مجھے سب کے سامنے بلانے کی؟ مائی فٹ۔ وہ پیر پٹکتی اندر آئی۔ لانچ میں حسن نظر آیا تو ایک دم ٹھٹک کر رہ گئی، پھر سر جھٹک کر اپنے کمرے کی طرف جانے لگی۔ محمل اس کے قدم رک گئے مگر پلٹی نہیں۔ تمہیں فواد کی ہر بات پر یقین ہے؟ مجھے آپ پہ بھی یقین نہیں ہے۔ اس کا گلا روندا رہ گیا تھا۔ تیزی سے کہہ کر اس نے دروازہ کھولا اور پھر دھڑام سے اپنے پیچھے بند کیا۔ حسن نے تاسف اور بے بسی سے چند لمحے ادھر دیکھا، پھر سست روی سے اوپر سیڑھیاں چڑھنے لگا۔ اس نے چمچہ ہلا کر پتیلی کا ڈھکن بند کیا، جھک کر چولہا قدرے آہستہ کیا اور واپس کٹنگ بورڈ کی طرف آئی جہاں سلاد کی سبزیوں کا ڈھیر تھا۔ وہ وہیں کھڑے کھڑے سر جھکائے کھٹ کھٹ سبزیاں کاٹنے لگی۔ ادھر ہو محمل، رضیہ پھپھو نے اندر جھانکا۔ محمل نے سر اٹھایا۔ آج اس نے پونی نہیں باندھی تھی اور بھورے بال شانوں پر گرے ہوئے تھے جنہیں اس نے کانوں کے پیچھے اڑس رکھا تھا۔ جی پھپھو، وہ آہستہ سے گویا ہوئی۔ یہ محمل کے اندر ایک واضح تبدیلی تھی۔ وہ پہلے جیسی بدلحاظ نہ رہی، ورنہ پہلے تو اسے مخاطب کرتے ہوئے ڈر لگتا تھا۔ میں نے سوچا تمہاری کوئی مدد کروا دوں۔ مسرت کو تو بھابھی نے دوسرے کاموں پر لگا رکھا ہے، کوئی تک ہے بھلا؟ جب دیکھو بیچاری سے کام ہی کرواتی رہتی ہے۔ تو کوئی بات نہیں پھپھو، ہمارا فرض ہے۔ وہ نرمی سے مسکرا کر پھر سے سبزی کاٹنے لگی۔ یہ فواد رہا کب ہوا ہے؟ پھپھو سامنے کاؤنٹر سے ٹیک لگائے رازداری سے گویا ہوئی۔ معلوم نہیں۔ حق ہا، بڑا ظلم کیا ہے اس نے تمہارے ساتھ۔ میرا تو مانو اس کی شکل دیکھنے کا دل نہیں کرتا۔ وہ سر جھکائے کھٹا کھٹ پیاز کاٹتی جا رہی تھی، آنکھوں میں آنسو گرنے لگے۔ بڑا دل تھا میرا اپنی فائقہ کے لیے، مگر دل ایسا ٹوٹا کہ ادھر آنے کو بھی نہیں چاہتا تھا۔ کتنے چہرے نکلتے ہیں نا لوگوں کے محمل۔ جانے دے پھپھو، انا للہ پڑھ لیں۔ فائقہ باجی کوئی کم تھوڑی ہیں، وہ کتنے اچھے بندے کے قابل ہیں۔ اچھا ہی ہوا جو بھی ہوا۔ اسے پھپھو کی آزردہ چہرے کو دیکھ کر دکھ ہوا تھا۔ یہ پہلی دفعہ تھا کہ وہ اس کے ساتھ یوں بات کر رہی تھی، ورنہ پہلے تو درمیان میں محمل نے اتنی دیواریں کھڑی کر رکھی تھی کہ انہیں پانٹنا مشکل تھا۔ وہ اس کے ابا کی ایک ہی بہن تھی اور یوں لوگوں سے بات شکایت کرے اس نے خود بھی کبھی کسی سے بنا کر نہیں رکھی تھی۔ ہاں وہ تو ٹھیک ہے، مگر اسی لمحے فواد نے کچن کا دروازہ کھولا۔ ان دونوں نے چونک کر ادھر دیکھا۔ محمل کے لب سخت سے بھینچ گئے۔ وہ تیز تیز سبزیاں کاٹنے لگی۔ محمل، ایک کپ چائے مل سکتی ہے؟ یہ فارغ نہیں ہے، اپنی بہنوں سے کہہ دو۔ وہ فارغ ہی بیٹھی تھی باہر۔ پھپھو نے نہایت بے رخی سے کہا اور وہ چند لمحے کھڑا رہا، پھر واپس مڑ گیا۔ حکم دیکھو کیسے چلا رہا ہے، تم ذرا بھی اس کی نہ سنا کرو۔ میرے بھی کتنے خواب تھے، ہمیں کوئی کمی تھی؟ فائقہ کے پاپا کے بزنس کا تو تمہیں پتہ ہے، کروڑوں میں کھیلتے ہیں، ان کی طرح یتیموں کا مال نہیں کھاتے۔ میں یتیم نہیں ہوں پھپھو، میں بالغ ہوں اور بلوغت کے بعد یتیمی نہیں رہتی۔ وہ اب سلاد میں لیموں نچوڑ رہی تھی۔ ہاں ہاں تمہیں پتہ ہے، اب فائقہ کے پاپا نے نیا گھر بنوایا ہے، دوسرا گھر، تو پھر سے فرنش کر کے فائقہ کو جہیز میں دیں گے۔ محمل کے لیموں نچوڑتی انگلیاں تھمی۔ ایک خیال کے پیش نظر اس نے چونک کر سر اٹھایا۔ پھپھو، اس کا دماغ تیزی سے کام کر رہا تھا۔ آپ کو مدد کی ضرورت ہوگی نا؟ گھر شفٹ کیا ہے، آپ اکیلے کیسے کریں گی؟ سب نوکروں پہ بھروسہ کر ہی نہیں سکتی۔ میں آ جاؤں آپ کے پاس، ہیلپ کروا دوں گی۔ ہاں ہاں کیوں نہیں۔ پھپھو تو نہال ہو گئی۔ میں تم سے کہنے ہی لگی تھی، پھر سوچا تمہاری پڑھائی تو اسی لیے اتنا پیار جتا رہی تھی۔ خیر کوئی بات نہیں، ویکینڈ ہے، پھر آپ کی ہیلپ بھی تو کروانی ہے۔ اسے فواد سے دور رہنے کا یہی طریقہ نظر آ رہا تھا۔ پھپھو نے فوراً حامی بھری۔ وہ جلدی سے اپنا بیگ تیار کرنے لگی۔ تیار کیا تھی؟ 2 جوڑے رکھے، چند ضروری چیزیں رکھی اور پھر قرآن رکھتے رکھتے وہ رہ گئی۔ قرآن تو وہاں ترجمے والا مل ہی جائے گا، 2 دن کی تو بات ہے، اب ساتھ کیا رکھوں؟ کوئی بات نہیں۔ اس نے بیگ کی زپ بند کی۔ پھپھو کا سامان شفٹ ہو گیا تھا، بس ڈبوں میں بند تھا۔ وہ جاتے ہی کام میں لگ گئی۔ فائقہ تو ٹی وی میں ہی مگن تھی، ڈش بھی لگ گئی تھی اور وہ بہت شوق سے کچھ دیکھ رہی تھی۔ پھپھو نے اسے کچھ نہیں کہا۔ محمل ہی ساری چیزیں نفاست سے
सेट कर रही थी। रात 11 बज गए जब इसने आज के लिए बस की और फिर नहा कर नया सूट पहना, फिर नए सिरे से वजू किया और दुपट्टा सर पर लपेटे वो पुप्पो के पास चली आई। पुप्पो, आपके पास तर्जमे वाला मुसहफ होगा? क्या तर्जमे वाला? वो अपने कपड़ों की अलमारी सेट कर रही थी। कुरान कुरान होगा, इसने जल्दी से वजाहत की। तर्जमे वाला तो नहीं, तो फायका की दादी का था पिछले घर में, मगर वो किसी ने मांग लिया था। तर्जमे बगैर वाला होगा। अच्छा चले वहीं दे दें। किताबों के डब्बे से नहीं निकला? नहीं तो मैंने सारी किताबें इधर रखी हैं, फिर शायद कहीं मिसप्लेस हो गया होगा। फायजा से पूछ लो। वो फिर से काम में मगन हो गई। वो बेदिली से फायका के पास गई। फायका बाजी, आपके पास कुरान होगा? मेरे पास? मुझे क्या करना है? वो उल्टा हैरान हुई। अम्मा से पूछो, उनको ही पता होगा। वो मायूसी खुद ही ढूंढने लगी किताबों के रैक को। फिर से देखा, एक एक चीज छान मारी, मगर कुरान नहीं, ना था ना मिला। वो अपने कमरे में आई और अपना बैग फिर से खोला। शायद कोई मौजा हो जाए और शायद इसने कुरान रख लिया हो। सारे कपड़े ऊपर नीचे कर किए, मगर वो होता तो मिलता। वो फिर से लाउंज में गई। फायका बाजी, आपके पास कोई कैसेट होगी तिलावत की? नहीं। फायका ने लापरवाही से शाने उचकाए। कोई चैनल होगा जिसपे तिलावत आती हो? तंग मत करो महमल, मैं मूवी देख रही हूँ। वो ताकर रुख पूरा टीवी की तरफ मोड़कर बैठ गई। महमल थके थके कदमों से वापस आई और फिर बेड पर गिर कर न जाने क्यों रोने लगी थी। रात वो बेचैन सी नींद सोई। अगला सारा दिन काम करते वो मगमूम बेचैन रही। खाने के बाद चंद लुकमे ले सकी। इसने खाया ही नहीं जा रहा था। हफ्ते और इतवार के 2 दिन इसकी जिंदगी के जैसे बदतरीन दिन थे। इसका बस नहीं चल रहा था वो उड़कर घर पहुंच जाए और अपना कुरान थाम ले। कोई ऐसा इत्तेफाक था कि रजिया पुप्पो का ड्राइवर छुट्टी पर चला गया और अब इसके मियाँ नफीस अंकल से कह भी नहीं सकती थी कि घर भी कोई नहीं देकर जाएगा। वो जानती थी। अल्लाह अल्लाह करके इतवार की रात घर से गाड़ी इसे लेने आई। फिर जिस लम्हे वो घर में दाखिल हुई, बजाय कहीं और जाने के, किसी से मिलने के, वो भागकर अपने कमरे में गई। शेल्फ पर बैग एक तरफ डाला और शेल्फ पर से कुरान पाक उठाकर सीने से लगाया। अब वो जिंदगी भर कुरान पाक के बगैर कहीं नहीं जा सकेगी। लोग चाबी, बटुआ और मोबाइल के लिए आते हैं, कुरान के लिए कोई वापस नहीं आता, न जाने क्यों। महमल, अम्मा पुकारती हुई आई तो इसने आंसू खुश्क किए और अपने मुसाहफ को एहतियात से शेल्फ पर रखा। महमल, ये लो। अम्मा ने दरवाज़ा खोला और एक खत का लिफाफा इसकी तरफ बढ़ाया। तुम्हारी डाक आई थी कल। मेरी डाक? इसने हैरत से लिफाफा थामा। मुसर्रत जल्दी में थी। लिफाफा देकर पलट की। इसने उलझे हुए लिफाफा चाक किया और अंदर मौजूद कागजात निकाले। वो स्कॉलरशिप था जो इसको दिया गया था, इंग्लैंड में आला तालीम का स्कॉलरशिप। वो बेयकीनी से देख रही थी। महमल, तुम्हारी डॉग आई थी। क्या ये वो स्कॉलरशिप था? खाने की मेज पर आगा जान ने पूछा तो एकदम सन्नाटा छा गया। महमल ने झुका हुआ सर उठाया। सब हाथ रोके इसे ही देख रहे थे। जी, इसने अपनी आवाज कहीं से आती सुनाई दी। खुशी या खुशी से खाली आवाज। तो क्लासेस कब स्टार्ट हो रही हैं? आगाजान बात करने के साथ साथ चमचा कांटा प्लेट में खटर खटर कर रहे थे। बाकी सब धमसादे महमल को देख रहे थे। बिलाशुबा वो एक बड़ी खबर थी। सितंबर में तमाम अखराजात वहीं उठाएंगे। जी, वो भी जवाब देने के साथ साथ खाने लगे। डाइनिंग हॉल में अब इसके चम्मच की आवाज भी आ रही थी। वेरी गुड। इंग्लैंड में स्कॉलरशिप? महमद इंग्लैंड चली जाएगी? सरगोशियां चहमगोइयां स्टार्ट हो गई। इसने सर झुकाए खामोशी से खाना खत्म किया, फिर कुर्सी धकेल कर उठी और बिना कुछ कहे डाइनिंग हॉल से चली गई। इसे नहीं मालूम था कि वो खुश थी या नाखुश। इसे एक नई जिंदगी गुजारने का मौका मिल रहा था। इसे साथ खुश होना था, लेकिन फिर ये नाखुशी, दिल डूबने का ये एहसास शायद इसलिए था कि इस सूरत में इसे इल्मुल किताब और मस्जिद छोड़नी पड़ेगी। कुरान की तालीम अधूरी रह जाएगी, लेकिन वो तो मैं बाद में भी कर सकती हूँ। इंग्लैंड जाने का मौका बाद में नहीं मिलेगा। इन्हीं सोचों में गुम नींद ने आ लिया। सुबह क्लास में सिपारा खोलते वक्त इसे उम्मीद थी कि आज का सबक इसकी स्कॉलरशिप के बाद के ख्यालात के मुतालिक आयत ज़रूर आ जाएंगी, लेकिन आज की आयत सूरह बकरा में बनी इसराइल के किसी कदीम किस्से की थी। ये पहली दफ़ा हुआ था कि इसे इसका जवाब नहीं मिल रहा था, और वो वाक़या जो बयान किया जा रहा था वो भी कदरे नाकाबिले फ़हम था, बल्कि था नहीं, इसे लगा। वो स्कॉलरशिप भुलाकर इस वाक़े में उलझ गई। वाक़या कुछ यूँ था कि जब तालूत का लश्कर जालूत से मुकाबले के लिए निकला तो रास्ते में आने वाली एक नहर में इसके लिए
आजमाइश डाल दी गई। अल्लाह ने इस नहर के पानी को सवाए एक चुल्लू के पीने से मना किया, तो जो लोग पानी पीने गए वो नहर पे बैठे रह गए, और जिन्होंने चुल्लू से पानी नहीं पिया वो आगे निकल गए। और इन्हीं में हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम थे, जिन्होंने जालूत को कत्ल करके इसको अपने अंजाम तक पहुंचाया। पूरी तफसीर सुनकर भी इसे समझ नहीं आया कि भला नहर का पानी क्यों नहीं पीना था। पानी तो हराम नहीं होता, फिर क्यों? वो पूरा दिन यही सोचती रह गई, यहाँ तक कि रात जब मीठा लेने किचन में आई भी यही सोच रही थी। किचन खाली था। इसने फ्रीजर का ढक्कन खोला, स्वीट डिश के डोंगे निकाले, ट्रे में रखे और ट्रे उठाए बाहर आई। तिलावत की आवाज की साथ में यूं ही गूंज रही थी। फिर जब जालूत अपने लश्कर के साथ जुदा हुआ, वो ट्रे उठाए डाइनिंग हॉल में आई। ऊंची पौनी झुके सिरे से और उठ जाती, कंधों पर फैला दुपट्टा और शफाफ चेहरे पर संजीदगी। इसने ट्रे टेबल पर रखी। सब वक्फे वक्फे से इसे ही देख रहे थे, मुतासर जलनज़दा निगाहें। इसने कहा, बेशक अल्लाह तुमको आजमाने वाला है एक नहर के साथ। वो खामोशी से ट्रे से डोंगे निकाल रही थी। पहला डोंगा इसने आगा जन के सामने रखा, तो जो कोई इस नहर से पिएगा वो मुझसे नहीं। दूसरा डोंगा दोनों हाथों में ही था कि इसने टेबल की वसत में रखा, और जो कोई इस नहर से ना पिए सवाए अपने हाथ से एक चुल्लू भर पीने के, वो बेशक मुझ में से है। इसने आखिरी डोंगा टेबल के आखिरी सिरे पर रखा और वापस अपनी कुर्सी पर आ बैठी, तो सवाए चंद एक के उन्होंने इस नहर से पी लिया। सब स्वीट डिश शुरू कर चुके थे। शीशे के प्यालों और चमचों के टकराने की आवाजें वक्फे वक्फे से आ रही थी। इन आवाजों के दरमियान वो मध्यम मेहरबान आवाज भी इसके कानों में गूंज रही थी, और वो तो अब तक दूर कहीं इसे आवाज में ही खोई हुई थी। सो सवाए चंद एक के उन्होंने इसमें से पी लिया। इसने प्याला आगे किया और थोड़ी सी खीर अपने प्याले में डाली, तो सवाए चंद एक के उन्होंने इसमें से पी लिया। वो अब आहिस्ता आहिस्ता छोटे छोटे चम्मच ले रही थी। तो तुम्हें कब तक जाना होगा महमल? आगा जान ने पूछा, तो यकदम फिर से हाल में सन्नाटा छा गया। चमचों की आवाजें रुक गईं। बहुत सी गर्दनें इसकी तरफ मुड़ी। इसने सर उठाया। सब इसकी तरफ मुतवज्जा थे। अगस्त के एंड तक, यानी तुम सितंबर से पहले तक नहीं होगी? नहीं, क्या मतलब? पहले तक नहीं होगी? नहीं, क्या मतलब? आगा जान चौंके। मैं नहीं जा रही। इसने चम्मच वापस प्याले में रखा और नैपकिन से लब साफ किए। क्या मतलब? तुम अपना स्कॉलरशिप छोड़ दोगी? फिजा चची ने तहीर से कहा था। मैं छोड़ चुकी हूँ। मगर क्यों? वो नैपकिन एक तरफ रखकर उठ खड़ी हुई। क्योंकि हर जगह रुकने के लिए नहीं होती। अगर मैंने इस नहर से पानी पी लिया तो मैं सारी उम्र इसी पे बैठी रह जाऊंगी और तालूत का लश्कर दूर निकल जाएगा। बाज हलाल चीजें किसी खास वक्त में हराम हो जाती हैं, और अगर इस वक्त आप अपने नफ्स को तरजीह दें तो खैर काम करने वाले लोग दूर निकल जाते हैं। मैं नहर पे सारी उम्र बैठी नहीं रहना चाहती। मुझे वो दाऊद बनना है जो जालूत को मार सके। वो सोचकर रह गई और कहा, तो बस इतना? मुझे अभी कुरान पढ़ना है। और तेज तेज कदम उठाती बाहर निकल गई। शाम की ठंडी हवा अपने लय पर बह रही थी। वो चाय का कप लिए टेरेस पर खड़ी पर कुर्सी डाले दूर आसमान को देख रही थी, जहां शाम के परिंदे अपने घरों को उड़ते जा रहे थे। टेरेस से सामने वालों का घर नजर आता था, इन्हीं ब्रिगेडियर साहब का घर, जिनकी कुरान खानी एक रोज इसने देखी थी। कुरान को भी पता नहीं था हम लोगों ने क्या से क्या बना दिया। इसने किसी ख्याल के तहत कप साइड पे रखा और उठी। अभी मुड़ी ही थी कि सामने फवाद का चेहरा दिखाई दिया। वो घबरा कर एक कदम पीछे हटी। वो अंदर खुलने वाले दरवाजे में खड़ा था, सीने पर हाथ बांधे, लब बेंचे इसे देख रहा था। तुम मुझसे कतराती फिर रही हो, हालांकि तुम जानती हो मेरा कसूर नहीं है। वो चुप रही। कल दोपहर 3 बजे मैं स्टॉप पर तुम्हारा इंतजार करूंगा। मुझे तुमसे जरूरी बात करनी है। आई होप कि तुम जरूर मेरी बात सुनने आओगी। वो कहकर एक तरफ हो गया। महमल का रास्ता खुल गया था। वो बिना इसे देखे तेजी से दहलीज पार कर रही थी। एक कसम थी जो इसने खा ली थी, वो इसे तोड़ नहीं सकती थी। वो इस लम्हे सीढ़ियां उतरते इसे महसूस हुआ कि शायद वो इस कसम के बोझ से अब निजात हासिल करना चाहती है। अब इससे वो कसम निभाई नहीं जा रही। बस एक दफा वो फवाद से बाहर मिल ले तो क्या हो जाएगा? बस एक दफा। कल दोपहर 3 बजे नहीं, मैं कसम नहीं तोड़ूंगी। इसने घबराकर सर उठाया। इसके अंदर की सोचें इसे वहशत ज़दा करने लगी थी। फिर इसे याद आया, वो टेरेस से भला क्यों नीचे
आने लगी थी। और हाँ, वो कुरान खानी वाला घर, वो कुछ सोचकर घर से बाहर आई। साथ वाला बंगला बेलों से ढका खूबसूरत बंगला था। इसने गेट के साथ नसब बैल पर हाथ रखा, दुपट्टा शाल की तरह कंधों के गिर्द लपेटे, ऊंची कसी हुई पोनी टेल इधर उधर झुलाती वो इधर उधर का जायजा ले रही थी। कदमों की चाप सुनाई दी और फिर गेट खुला। इसी मुलाजिम की शक्ल सामने आई। जी, ब्रिगेडियर साहब घर पर हैं? नहीं, पर आप कौन? मैं महमल इब्राहिम हूँ, साथ वाले घर में रहती हूँ, आगा हाउस में। ये कुछ पम्फलेट्स हैं, ब्रिगेडियर साहब को दे देना, वो पढ़कर मुझे वापस कर दे। मैं इनसे वापस लेने ज़रूर आऊंगी। ये जिम्मेदारी मैं तुम्हें दे रही हूँ, और जिम्मेदारी अमानत है। अगर अमानत में खयानत की तो पुल से रात पार नहीं कर सकोगे, समझे? चंद पम्फलेट्स और गार्ड्स इसे थमाकर इसने तंबीह की तो मुलाजिम ने घबराकर अच्छा जी कहकर सर अंदर कर लिया। वो शाम, वो रात और वो अगली सुबह बहुत घुटन थी। वो लम्हे भर को भी सो नहीं सकी थी। सारी रात बिस्तर पर करवटें बदलते गुजर गई। मुस्तकबिल बहुत से अंदेशों की धुंध में लिपटा नजर आने लगा। वो क्या करे, किससे मशवरा करे, किससे पूछे? वो जवाब तो इसे सोचने की जरूरत ही ना थी। जब सुबह के करीब इसने कसम तोड़ने का सोचा तो बिस्तर से निकली और मामला अल्लाह पर छोड़ने का फैसला किया। कल इनकी क्लास में सूरह बकरा ख़त्म हुई और आज आले इमरान शुरू होना थी। गालिबन पहली 11 आयत पढ़नी थी। इसे पक्का यकीन था कि कोई हल आज के सबक में मौजूद होगा। तो इसने आज की आयत खोली, फिर इन तमाम आयत को इसने 2-3 दफ़ा पढ़ा। दिल में अजीब सी बेचैनी पैदा हुई। वहाँ कोई जिक्र न था, न कसम का, न कसम तोड़ने के कफ़ारे का। कफ़ारा। वो चौंकी, तो क्या मैं कसम तोड़ना चाहती हूँ? हाँ, दिल ने वाज़ेह जवाब दिया था। इसने खुद से निगाहें चुराकर मुसहफ बंद किया और ऊपर देखा। फरिश्ते एक फाइल पर सरसरी निगाह डालते कॉरिडोर में से गुजर रही थी जब वो फूली सांस के तकरीबन दौड़ती हुई इसके सामने आई। फरिश्ते, मुझे आपसे कुछ पूछना है। फाइल के सफ़े का किनारा फरिश्ते की उंगलियों के दरमियान में था। इसने सर उठाया। अस्सलाम वालेकुम, क्या बात है? वालेकुम सलाम। वो फूली सांसों के दरमियान तेज तेज बोल रही थी। वो एक फतवा लेना है। मैं मुफ्ती नहीं हूँ, मगर बस एक फ़िक़ही मसला है। ज़रूर पूछना, मगर आज की तफसीर सुन लो। इसमें में है तुम्हारा मसला। महमल को झटका लगा। आपको मेरे मसले का पता है? अरे नहीं, मुझे तो आज की आयत का भी नहीं पता। मैडम मिसबाह लेती हैं ना आजकल आपकी क्लासेस, फिर आपको कैसे पता? क्योंकि यही हमेशा होता है। तफसीर का वेट कर लो, तुम्हारा मसला क्लियर कट लफ्ज़ों में आ जाएगा। इसने फाइल का सफ़ा पलटा और सरसरी सा ऊपर नीचे देखने लगी। मगर मैंने आज की आयत पढ़ ली है, इसमें मेरे मसला नहीं है, मुझे पता है। सबर लड़की, इल्म सबर के साथ आता है। तफसीर के बाद पूछ लेना, मगर इसकी यकीनन नौबत नहीं आएगी। वो हल्का सा उसके गाल थपथपाकर फाइल देखती आगे बढ़ गई। महमल ने अपने गाल को छुआ, फिर सर झटक कर कॉरिडोर में आगे बढ़ी। ये कभी नहीं हुआ था कि वो जो सोचे वो कुरान में लिखा हुआ ना आए। लोग इसकी बात नहीं सुनते थे तो तवज्जो नहीं करते थे। अगर तवज्जो भी करते थे तो समझते नहीं थे। वो एक कुरान था, इसे कहना भी ना पड़ता और वो दिल की बात ध्यान से सुनता, तवज्जो करता, समझता और फिर दानाई और हिकमत से इसे समझाता, और इस जैसा कोई ना समझाता था। मगर इसे लगा आज की आयत में ऐसी कोई बात ना थी जो इससे मुतल्लिक हो। बहुत बेदिली और रंज से इसने सिपारा खोला। वो सफ़ेद चादर पर दो जानों बैठी, सामने डेस्क पर सिपारा खुला पड़ा था। एक तरफ रजिस्टर था जिस पर झुकी वो तेज तेज लिख रही थी। अब मैडम मिसबाह मुहक्कम आयात और मुतशाबा आयात का मतलब समझा रही थी। मुहक्कमात वो आयात है जिनका मतलब हम समझ सकते हैं, मसलन अहकामात, इस दुनिया की बातें, दुनिया के किसी बाग की मिसाल, तारीखी वाक़यात। और मुतशाबहात वो आयात जो हम तसव्वुर नहीं कर सकते, मगर इन पे ईमान बिल गैब लाना ज़रूरी है। मसलन जन्नत, दोज़ख, अल्लाह का हाथ, फरिश्तों की हैबत। मुतशाबहात के पीछे नहीं पड़ना चाहिए, और जो पढ़े इनसे दूर रहना चाहिए। मैडम मिसबाह यही समझा रही थी। सुसरवी से तमाम पॉइंट्स रजिस्टर पर लिख रही थी। मुतशाबहात पे ईमान बिल गैब ऐसा होना चाहिए, जैसे मैडम की आवाज़ हाल में गूंज रही थी, जैसे अगली आयत में जिक्र है, वर्रासिखून फिल इल्म, इन पर ईमान लाते हो। अब रासिखून फिल इल्म कौन है? एक होता है तालिब इल्म, एक साहिब इल्म, और इनसे बड़ा दर्जा है रासिख इल्म वाला होने का। ये कौन लोग होते हैं? इनके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि रासिखून फिल इल्म कौन होते हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो जो कसम पूरी करते हैं।
محمل کے ہاتھ سے پین گرا، سیاہی کے چند چھینٹے چادر کو بھگو گئے۔ میڈم آگے بھی کہہ رہی تھی جس کے دل مستقیم ہو، مگر وہ یک ٹک پھٹی پھٹی نگاہوں سے سپارے پر لکھے راسخون فی العلم کے الفاظ کو دیکھے جا رہی تھی۔ ایک ہی تکرار اس کے کانوں میں بار بار گونج رہی تھی، وہ جو قسم پوری کرتے ہیں، اور وہ بس سکتہ کی کیفیت میں سپارے کو دیکھ رہی تھی۔ راسخون فی العلم، سپارے کے الفاظ دھندلا گئے، اس کی آنکھوں سے آنسو ٹپ ٹپ گرنے لگے تھے۔ صدیوں پہلے عرب کے صحراؤں میں کچھ لوگوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تھا کہ پختہ علم والے کون ہوتے ہیں، اور تب انہوں نے بتایا تھا کہ وہ جو قسم پوری کرتے ہیں۔ اسے لگا صدیوں پہلے کی کہی بات کسی اور کے لیے نہیں، صرف اس کے لیے تھی۔ وہ انگلیوں کے پوروں سے ان تین الفاظ کو بار بار چھو رہی تھی، انہیں محسوس کر رہی تھی۔ آنسو اس کی گالوں سے لڑک کر گردن پر پھسل رہے تھے۔ یہ الفاظ آج کی آیات میں تھے۔ اس نے بھلا کیسے سمجھ لیا کہ مسئلے کا حل آج کی آیات میں نہیں ملے گا؟ ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی۔ اس نے ہتھیار ڈال دیے تھے۔ قسم کھانا پسندیدہ تھا، لیکن اب وہ اسے ہمیشہ نبھاتی تھی اور جانتی تھی کہ یہی اس کے لیے بہتر تھا۔ اس روز وہ 3 بجے سے پہلے ہی گھر آ گئی تھی۔ وہ صبح بہت زرد سی مطلوب سی ہوئی آئینے کے سامنے کھڑی خود کو دیکھ رہی تھی۔ آج اس نے اونچی پونی کی بجائے سادہ چوٹی بنائی، شفاف چہرے پر ذرا سی پسماندگی چھائی۔ وہ چند لمحے خود کو دیکھتی، پھر سیاہ چادر سر پہ رکھی اور تھوڑی دیر پلٹ کر بالکل دوسرے کندھے پر ڈالی۔ آج اسے گواہی دینی تھی، فواد کے خلاف یا اپنے خلاف۔ لاؤنج میں تینوں چچا انتظار کر رہے تھے۔ کلف لگے سفید شلوار قمیض میں آغا جان کمر پر ہاتھ باندھے ادھر ادھر بے چینی سے ٹہل رہے تھے۔ اسے راہداری سے آتا دیکھا تو رک گئے۔ چلیں؟ وہ سپاٹ لہجے سے ان کو دیکھے بغیر دروازے کی طرف بڑھی اور اسے کھول کر باہر نکلی۔ وہ سب اکٹھے باہر نکلے۔ گیٹ کھلا، یہ کے بعد دیگرے دونوں گاڑیاں پورچ سے باہر سڑک پر رواں دواں تھیں۔ اس اونچے گھر کی بہت سی کھڑکیوں میں بہت سی عورتیں ان کو جاتے دیکھ رہی تھیں۔ گاڑیاں گم ہو گئیں تو لڑکیوں نے پردے چھوڑ دیے۔ زرد سی راہداری میں وہ سماٹی نگاہیں نیچی کیے۔ آغا جان کے ساتھ ساتھ چل رہی تھی۔ ادھر ادھر پولیس والے، وکلاء اور کتنے ہی لوگ گزر رہے تھے۔ بہت وحشت ناک سی جگہ تھی۔ اس سے سر نہیں اٹھایا جا رہا تھا۔ بس لمحے بھر کو اس نے چہرہ اوپر کیا تو کوریڈور کے اختتام پر وہ کھڑا تھا، اپنے کسی سپاہی کو اکھڑتے تیور لیے، غصے میں کچھ کہتا، یونیفارم میں ملبوس، سر پر کیپ لگائے۔ وہ بہت وجیہہ تھا اور زندگی میں پہلی دفعہ محمل کو اس پر غصہ نہیں آیا تھا۔ اسے ان لوگوں میں سے ایک وہی اپنا ہمدرد لگا تھا۔ اس نے نگاہیں جھکائیں۔ کوریڈور کے موڑ کے قریب ہی تھی جب ہمایوں کی نگاہ اس پر پڑی اور وہ ٹھہر گیا۔ آغا کریم کے بائیں کندھے کے پیچھے چھپی، گردن جھکائے، سیاہ چادر میں لپٹی، جس کے چہرے پر زمانوں کی تھکن رقم تھی۔ اس نے سر نہیں اٹھایا۔ وہ اسے دیکھتا رہا یہاں تک کہ وہ اس کے قریب سے سر جھکا کر گزر گئی۔ ہاں، آغا کریم نے ایک متنفر نگاہ اس پر ڈالی۔ وہ اب گردن موڑ کر اسے دیکھنے لگا۔ شاید وہ اس کی آنکھیں دیکھنا چاہتا تھا، انہیں پڑھنا چاہتا تھا۔ کوریڈور کے درمیان میں یکدم اس کالی چادر والی لڑکی نے گردن پیچھے موڑی۔ دونوں کی نگاہیں لمحے بھر کو ملی۔ اس محمل کی آنکھوں میں زمانوں کی تھکن نظر آئی۔ پھر اس نے چہرہ موڑ لیا اور اسی طرح سر جھکائے اپنے چچاؤں کے نرگے میں آگے چلتی رہی۔ کمرہ عدالت میں وہ قطار کی بائیں نشست پر سب سے پیچھے بیٹھی تھی۔ آغا جان اس کی دائیں طرف تھے، اس کی بائیں جانب کچھ نہ تھا، قطار خالی تھی۔ وہ سر جھکائے ساری کارروائی سنتی رہی۔ اس نے نظر تک نہ اٹھائی، یوں جیسے ہر کوئی اسے ہی دیکھ رہا ہو۔ اور پھر ایک ساتھ کو جیسے اس نے سر اٹھایا، وہ دوسرے سٹینڈ میں بیٹھا گردن ترچھی کیے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ وہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھتے رہے۔ ہمایوں کی نگاہوں میں سوال تھے، چبھتے ہوئے پریشان کن سوال۔ اس سے زیادہ دیر دیکھا نہ گیا۔ وہ گردن موڑ کر آغا جان کو دیکھنے لگی جو لب بیچے وکلاء کی دلیل سن رہے تھے۔ نگاہوں کا ارتکاز پہ چونک کر محمل کو دیکھا۔ کیا وہ جس طرح انہیں دیکھ رہی تھی، وہ ذرا اس جائیداد میں میرا حصہ مجھے مل جائے گا؟ اس نے سرگوشی کی، نگاہیں ان پر سے ہٹائے۔ ہاں، کیوں نہیں؟ یہی اگر میں پوچھتی کہ کیوں نہیں تو کیا مطلب؟ میں ابھی جا کر ہمایوں داؤد کے خلاف بیان دوں تو کیا گارنٹی ہے کہ آپ مکر نہیں جائیں گے؟ تمہیں مجھ پر شک ہے؟ اگر ہے تو
आगा जान ने माथे पर गुस्से की लकीर उभरी जिसे वो जब्त कर गए। तुम अब क्या चाहती हो? ये इसने काली चादर में से बैग निकाला, जिप खोली और एक कागज और पेन निकालकर इनकी तरफ। मेरी सिर्फ फैक्ट्री में शेयर की कीमत 9 करोड़ के लगभग है। बाकी का हिसाब मैं अभी नहीं मांग रही। ये आपके चेक बुक का चेक है, रकम मैंने भर दी है, इसे साइन कर दे। इसने पेन इनके सामने किया। वो कभी इसको देखते कभी पेन को। आगा जान, महमल बच्ची नहीं है। आप मुझसे मेरी आखिरत खरीद रहे हैं। अगर मैंने झूठी गवाही दी तो मैं पुलिस रात पार करने से पहले ही गिर जाऊंगी। अगर गिरना है तो कुछ वर्थ तो होना चाहिए ना। आप ये साइन करें, मैं अभी जाकर झूठी गवाही दे देती हूँ। इसने पेन और चेक इनके सामने रखा। इस हाल में कोई मेरे इशारे का मुंतजिर है। मैं ये चेक साइन करवाकर अभी इसको बैंक भेजती हूँ। जैसे ही ये चेक कैश होगा वो मुझे सिग्नल करेगा, तब मैं गवाही दूंगी, वरना नहीं। उन्होंने चेक को एक नज़र देखा और फिर पेन को। दूसरी तरफ महमल का नाम पुकारा गया। वो इन्हें तंबीह निगाहों से देखती और सर उठाए पूरे एतमाद से कटहरे की तरफ बढ़ी। आगा करीम कभी चेक को देखते और कभी इसे, जो कटहरे में खड़ी इनके पास सामने गुलाफ में लपेटा कुरान पाक लाया और निगाहें इन पर जमाए, पलक झपके बगैर कुरान पाक पर हाथ रखे चंद फिक्रे दोहरा रही थी। उन्होंने आखिरी बार चेक को देखा और फिर तैश में आकर इसे मरोड़ कर 2 टुकड़े कर दिए। महमल तलखी से मुस्कुराई, सर झटका और वकील की तरफ मुतवज्जा हुई और इससे कुछ पूछ रहा था। फवाद की जमानत मंसूख हो गई। उसके खिलाफ सबूत बहुत से थे। वो वापस जेल भेज दिया क्या? वापसी का सफ़र बहुत खामोशी से कटा। वो आगा जान की लैंड क्रूजर की पिछली सीट पर बहुत खामोश सी सारा रास्ता बाहर देखती रही। जब कार पोर्श में रुकी वो सबसे पहले उतरी। लॉन में बहुत सी औरतें तेजी से इसकी तरफ बढ़ी। क्या हुआ? वो किसी को देखे बगैर तेजी से अंदर चली गई। इस एहसान फरामोश लड़की ने फवाद के खिलाफ गवाही दे दी है। जलील ना हो तो, मगर फिक्र की बात नहीं, वो बहुत जल्द वापस आ जाएगा। केस इतना मजबूत नहीं है। गुफरान चचा और असद चचा उन्हें तसल्ली देने लगे, मगर ताई मेहताब का चेहरा सफेद पड़ गया। हाय मेरा फवाद! वो सीने पर हाथ मारकर ऊंचा ऊंचा रोने लगी। रोते रोते वो लड़खने को थी कि फिजा और नायमा ने बढ़कर इन्हें संभाला, पर बरमिलान में कोहराम मच गया। अपने कमरे में पर्दे को हाथ में पकड़ी जरा सी छुरी सी देखती वो पुरसकून खड़ी। काली चादर सर से फिसल कर पीछे गर्दन पर पड़े बालों पर फिसल गई। भूरे बाल चेहरे के एतराफ में गिरे थे। वो कांच सी सुनहरी आंखें सुकेड़े पुरसोच निगाहों से बाहर मंजर को देख रही थी। वो सतून से टेक लगाए नंगे पांव घास पर रखे बैठी थी। जूते साथ उतरे पड़े थे। सफेद शलवार कमीज सर पर गुलाबी स्कार्फ कस के बांधे वो गर्दन झुकाए दोनों हाथों में छोटा कुरान पाक लिए पड़ रही थी। छुट्टी हो चुकी थी और लड़कियां इधर उधर गुजर कर बाहर जा रही थी। इसे सूरह कहफ पढ़नी थी। आज जुम्मा था। अस्सलामुअलैकुम। सारा आहिस्ता से आई और इसके साथ पाँव लटकाकर सीढ़ी पर बैठ गई। इसने सफ़े के किनारे पकड़े सर का असबाब में जवाब दिया और सफ़ा पलटा। सारा अपनी गोद में रखी असाइनमेंट हल करने लगी। गेट के करीब फरिश्ते खड़ी एक लड़की से बात कर रही थी। वो लड़की मनमनाते हुए कुछ कह रही थी, मगर फरिश्ते नफ़ी में सर हिला रही थी। उसका अज़ली पुरएतमाद, मजबूत और दो टोक मगर नरम अंदाज। क्या कर रही हो सारा? फरिश्तेबाजी के असाइनमेंट हल कर रही हूँ। फरिश्तेबाजी ने दी है। उलझ कर सर उठाया। ये दीन और मजहब में क्या फ़र्क होता है? दीन रिलीजन को कहते हैं, जिसे इस्लाम, और मजहब किसी भी दीन के किसी स्कूल ऑफ थॉट को कहते हैं। जैसे इस्लाम में 2 मज़ाहिब हैं, अहले सुन्ना वल जमा और अहले तशी। मसलक किसी मजहब के अंदर किसी तरीके का नाम है, मसलन फ़क़ीहुल मसालिक, जैसा कि शाफ़ी, हनफी वगैरह। आई समझ? तुम्हारा फ़हम अच्छा है महमल, फरिश्ते ने समझाया था इस दिन। इसने जरा सी गर्दन मोड़कर, फरिश्ते इसी तरह से बात कर रही थी। सारा भी इसकी निगाहों के ताक़ुब में इसे देखने लगी। फरिश्ते की आइज़ मुझे बहुत पसंद है। महमल के लबों से फिसला। हाँ, बहुत मुशाबहत है। आई नो। वो बुरी तरह चौंकी। मुशाबहत? वो एकदम बहुत पुरजोश होकर इसकी तरफ मुड़ी। मुशाबहत है ना सारा? मुझे हमेशा फरिश्ते की आंखें देखकर लगा कि ये किसी से बहुत मिलती हैं। तुम्हें पता है किससे मिलती हैं? तो तुम्हें नहीं पता? रबिया हैरान हुई। क्या इनकी कज़न से? कज़न कौन? छोड़ो, तुम बताओ किस किस से मिलती हैं? रबिया कुछ देर हैरत से इसे देखती रही, फिर हंस पड़ी। तुमसे मिलती हैं महमल, बिल्कुल तुम्हारे जैसी हैं। क्या तुम आईना नहीं देखती? मुझसे? महमल साकित रह गई। अच्छा चेहरा हर वक्त निगाहों के सामने नहीं रहता।
شاید اس لیے وہ اتنے عرصے میں اندازہ نہیں کر سکی۔ اس لڑکی کو کسی بات پر فرشتے ذرا سی مسکرائی، اس کی آنکھیں مسکراتے ہوئے کناروں سے ذرا سی چھوٹی ہو گئیں، بلکہ اس کی اپنی طرح ہو بہو۔ وہ پلک جھپکے بنا اسے دیکھنے لگی۔ وہ بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگائے گھٹنوں پر کتاب رکھے سوچ میں گم تھی۔ بھورے بال کھلے شانوں پر گرے۔ مسرت اندر داخل ہوئی تو وہ اسی طرح خلا میں کھو رہی تھی۔ آہٹ پر چونکی۔ اماں بات سنیں۔ ہاں بولو۔ مسرت الماری کھول کر کچھ تلاش کر رہی تھی۔ آپ ماموں لوگوں سے پھر کبھی نہیں ملی؟ نہیں۔ اس کے ہاتھ لمحے بھر کو تھمے، پھر دوبارہ کپڑے الٹ پلٹ کرنے لگی۔ ماموں کی ایک ہی بیٹی ہے نا؟ ہاں۔ اس کا نام کیا ہے؟ پتہ نہیں، وہ میری شادی کے بعد ہوئی تھی۔ وہ مطلوبہ کپڑا نکال کر کھلے دروازے سے باہر آئی، اور یہ تو وہ جانتی تھی کہ اماں شادی کے ماموں سے کبھی نہیں ملی، نہ ہی وہ خود کبھی ان سے ملی۔ اس نے ان کو دیکھا تک نہ تھا۔ اماں اور ابا کی پسند کی شادی تھی، اور اماں کے خاندان والوں نے پھر کبھی کوئی رابطہ نہ رکھا۔ آج فرشتے کی آنکھیں دیکھ کر اسے یوں ہی کچھ لگا تھا شاید، مگر خیر، ہم نے فیصلہ کر دیا ہے۔ باہر تائی نے زور سے بولنے کی آواز پر ایک دم اس کا دل دھڑکا۔ وہ کتاب بند کیے لحاف اتار کر تیزی سے ننگے پاؤں باہر آئی۔ اس نے دروازہ کھولا۔ آغا جان اور مہتاب تائی بڑے صوفے پر رعونت بھرے انداز میں بیٹھے، اور مسرت ان کے سامنے جیسے بے بس سی کھڑی تھی۔ دروازہ کھلنے کی آواز پر مسرت نے اسے دیکھا، بے بسی آنکھوں میں آنسو۔ اپنی بیٹی کو بھی بتا دینا۔ تائی نے ایک تفاخر بھری نگاہ اس پر ڈالی۔ ہم اس کو بہو بنا رہے ہیں۔ ہمارا احسان ساری زندگی بھی تم دونوں چاہو تو نہیں اتار سکتی۔ وہ جہاں تھی وہیں کھڑی رہے گی تو کیا فواد واقعی جیل سے باہر آ جائے گا؟ مگر بھابھی، مسرت کی آنسوں میں ڈوبی آواز، محمل کبھی نہیں مانے گی وسیم کے لیے۔ وسیم؟ وہ جھٹکے سے 2 قدم پیچھے ہٹی، اور یہ چند روز پرانی ہی تو بات تھی جب فریدہ پھپھو نے گھر آ کر خوب مزے لے کر وسیم کے چند آنکھوں دیکھے قصے سنائے تھے۔ فریدہ پھپھو محمل کے ابا کی کزن تھی، اور ہر خبر سارے خاندان میں سب سے پہلے ان کے پاس پہنچتی تھی۔ گھر میں تو چلو ان کی تائی نے چپ کروا دیا، مگر ہفتے بعد ہی ایک شادی کی تقریب میں انہوں نے وہی قصے چھیڑ دیے۔ ابھی فواد کی گرفتاری کے چرچے پرانے نہیں ہوئے تھے کہ خاندان والوں کے ہاتھ ایک اور شوشہ لگ گیا۔ پوری تقریب گویا اکھاڑا بن گئی۔ تائی مہتاب اور ان عورتوں کا جتنا لعن طعن کر سکی کیا، مگر وہ اکیلی تھی، اور مقابل پورا جتھا تھا، معنی خیز نگاہیں اور طنزیہ انداز۔ برا نہ ماننا مہتاب بھابھی، مگر وسیم کو میرے سمیع نے ہی نشے کی حالت میں رات کے 2 بجے سڑک سے اٹھا کر تمہارے گھر پہنچایا تھا۔ ہاں تو سمیع خود اس وقت ادھر کیا کر رہا تھا؟ تائی ہاتھ نچاتے ہوئے غصے میں بے قابو ہو کر بولی۔ وسیم کی بات بچپن سے آغا جان کے چچا زاد آغا سکندر کی بیٹی کے ساتھ طے تھی۔ کچھ عرصے سے آغا سکندر کی فیملی کھچی کھچی سی رہنے لگی، مگر جب یہ باتیں منظر عام پر آئیں تو انہوں نے فون پر ہی 2 ٹوک رشتہ ختم کر دیا۔ گزرے برسوں کی ایک نادانی تھی وہ مہتاب بھابھی، بھلا کس طرح ہم اپنی بیٹی کو اس لڑکے سے بیاہ دیں جو پورے خاندان میں کوئی رشتہ دینے کے لیے تیار نہیں، اور میں بھی آپ کو خاندان کی سب سے خوبصورت لڑکی وسیم کی دلہن بنا کر دکھاؤں گی۔ تائی نے بھی کھولتے ہوئے فون پٹکا۔ محمل کو قابو کرنے، اس کی جائیداد حاصل کرنے اور وسیم کو بیاہ کر خاندان میں گردن اونچی کرنے کی بہترین حل تائی کو یہی نظر آیا تھا۔ انہوں نے ایک تیر سے 3 نشانے لگائے تھے۔ وہ سر جھکائے تیز سے سڑک کے کنارے چلتی جا رہی تھی۔ آنکھوں سے آنسو ٹپ ٹپ گر رہے تھے۔ لمبے سیدھے بھورے بال شانوں پر پھسل کر کمر پر آ رہے تھے۔ کہاں کدھر اسے کچھ پتہ نہیں تھا۔ زندگی اس کے ساتھ یوں بھی کر سکتی ہے، اس نے سوچا نہ تھا۔ ایک تنگ پھندا تھا جو اسے اپنی گردن کے گرد کستا محسوس ہو رہا تھا۔ اداس درختوں کی گھنی باڑ آج بھی ویسے ہی تھی۔ شام کے پرندے شاخوں پہ لوٹ رہے تھے۔ وہ راستہ جانا پہچانا تھا۔ وہ تیز تیز قدم اٹھا رہی تھی جب اس کی سانسوں سے وہ آواز آئی، محمل رکو! مگر وہ نہیں رکی، اسے رکنا ہی نہیں تھا۔ وہ رکنے والا راستہ تھا بھی نہیں۔ محمل! وہ تیز دوڑتا اس کے ساتھ آ ملا۔ بات تو سنو! پھولی سانسوں سے اس کی بائیں طرف اس کی رفتار سے بمشکل مل پایا۔ وہ ہمایوں تھا، ٹریک سوٹ میں ملبوس۔ وہ شاید جاگنگ سے آ رہا تھا۔ کیا ہوا محمل؟ مجھے نہیں بتاؤ گے؟ اس کے قدم تھمے۔ بہت آہستہ سے اس نے گردن اٹھائی۔ بھیگی سنہری آنکھوں سے آنسو مسلسل گر رہے۔ میرا اور آپ کا کیا رشتہ جو میں آپ کو بتاؤں؟ کیا انسانیت کا رشتہ کچھ نہیں ہوتا؟ کچھ نہیں ہوتا۔ وہ تیزی سے چلنے لگی تھی۔ مگر ہوا کیا ہے؟ میری تائی نے میرا رشتہ اپنے آوارہ بیٹے سے طے کر دیا ہے۔ تو تم رو کیوں رہی ہو؟ پھر کیا خوشی مناؤں؟
وہ پوری اس کی طرف گھومی، غصہ بہت شدت سے ابلا۔ یہی شخص تھا اس کی ہر مشکل کا ذمہ دار۔ ٹھیک ہے، تم صاف انکار کر دو، کچھ اور کر لو، لیکن یوں اپنے آپ پر ظلم سہتی روتی رہو گی تو گھٹ گھٹ کر مر جاؤ گی۔ اس نے بھیگی آنکھوں سے ہمایوں کا چہرہ دیکھا، مغرور مگر فکر مند سا چہرہ۔ میں مروں یا جیوں آپ کو کیا فرق پڑتا ہے؟ اس کے انداز پہ وہ چند لمحے بعد بھیجے خاموش کھڑا رہا، پھر گہری سانس اندر کو کھینچی۔ ہاں، مجھے نہیں فرق پڑتا۔ وہ واپس پلٹا۔ محمل نے استہزائیہ سر جھٹکا۔ آپ وہی ہیں نا، بیچ راہ میں چھوڑ دینے والے؟ وہ جسے چونک کر پلٹا۔ اسی پل ہوا کا ایک تیز جھونکا آیا تھا، اس کے بھیگے چہرے کے اطراف میں گرے بال پیچھے کو اڑنے لگے تھے۔ اور آپ کو پتہ ہے ہمایوں، اسی لیے آپ سے میں نے کبھی کوئی امید نہیں لگائی۔ پھر کیا میں نہ رہوں؟ وہ کہہ کر واپس پلٹ گئی۔ ہوا بھی پلٹ گئی، شام کے پرندے بھی پلٹ گئے۔ وہ ساکت سا تارکول کے ویران سڑک پر کھڑا رہ گیا۔ درختوں کی باڑ بھی اداسی سے سر جھکائے کھڑی تھی۔